प्रोटेस्ट जारी है और ये जो प्रोटेस्ट है ये आर या पार की सूरत-ए-हाल अख्तियार करेगा बकौल पीटीआई के, क्योंकि मुज़ाकरात से अब तक कोई दाल गलती हुई नज़र नहीं आ रही। और ज़ाहिर सी बात है, इमरान खान ने जो 3 मुतालबात रखे थे उनमें जो सबसे पहला मुतालबा था वो असीरान की रिहाई है। जो पीटीआई के जो असीरान हैं और बशमूल बानी पीटीआई उसमें शामिल हैं, उनकी रिहाई जो है वो होनी चाहिए, ये हुकूमत से उन्होंने मुतालबा रखा। फिर उन्होंने दूसरा जो मुतालबा रखा वो ये था कि जो मैंडेट है पीटीआई का वो वापस किया जाए और 26वीं तरमीम जो है उसका जो है वो खुलासा किया जाए, उसको ख़त्म किया जाए। अब ज़ाहिर सी बात है ये हुकूमत मुतालबात तो नहीं मानेगी। ये जो 2 मुतालबात हैं, ख़ास तौर पर जो 26वीं तरमीम है उसमें जो कुछ किया गया, जिस तरह से ज़मीर फरोशी की गई, जिस तरह से पीटीआई के जो अरकान हैं उनको ख़रीदा गया और जिस तरह से ज़ोर ज़बरदस्ती और जबर से ये जो 26वीं तरमीम पास कराई गई वो सबके सामने है। और फिर मौलाना फजल रहमान जो हैं उनको जिस तरह से कायल किया गया, उसमें जो बिलावल भुट्टो का किरदार था वो सबके सामने है। तो 26वीं तरमीम तो उन्होंने कराई ही इसलिए थी कि अदालत के आगे बंद बांधा जा सके और जो रिलीफ पीटीआई को मिल रहा है वो ना मिल सके। वो तो सब जानते हैं कि नीयत क्या थी हुकूमत की। तो जितनी तकद्दो की गई इसके पीछे, जिस तरह से ज़मीर खरीदे गए, जिस तरह से नंबर गेम पूरे किए गए, वो तो मुश्किल है कि ऐसे हो सके कि 26वीं तरमीम को वापस ले लें, रिवर्स ले लें। ये तो हुकूमत कहेगी कि ये तो हमने फिर गलत फैसला ले लिया, उसके तो अना का मसला बन जाएगा, वो तो हो ही नहीं सकता। दूसरी बात मैंडेट चोरी वाली बात पर तो राना सनाउल्लाह का स्टेटमेंट सबके सामने है। वो क्या कहते हैं कि जी अगर हम मैंडेट वापस कर देंगे पीटीआई को तो हम क्या करेंगे, फिर तो वो हमसे बदले लेगा और कोई हुकूमत जो है वो दूसरे को हुकूमत नहीं देती अपनी। तो ये बातें उन्होंने की हैं, तो ये तो मानने वाले नहीं है। हाँ, जहाँ तक असीरान की बात है तो कुछ असीरान जो हैं उनकी रिहाई हो सकती है, लेकिन जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद हैं उनका एक पहला बैच है, उसको सज़ाएँ भी दे दी गई, बड़ी सख्त किस्म की 6 साल की सज़ाएँ दी गई हैं। तो वो एक पैगाम दिया गया है बेसिकली पीटीआई को और बानी पीटीआई को, इमरान खान को, कि अगर आप एहतजाज करेंगे, इंतशार फैलाएंगे तो आपके गिरद जो है वो घेरा मज़ीद तंग होगा। और अब मिलिट्री ट्रायल चलाने की भी बात हो रही है इमरान खान के अगेंस्ट, तो वो भी मामला चल रहे हैं। तो इमरान खान जानते हैं कि इनके गिरद मज़ीद घेरा तंग किया जा सकता है, इसलिए अब वो आर या पार वाली सूरत हाल जो है उसको अख्तियार करने जा रहे हैं। आप हुकूमत का जो खौफ है वो मुलाहिज़ा कीजिए कि अभी 24 नवंबर की डेट को अनाउंस किया गया और 4-5 दिन पहले ही लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर कंटेनर जो हैं वो डालना शुरू कर दिए गए, कंटेनर लगाना शुरू कर दिए गए। फिर यही नहीं, मोटरवेज जो हैं वो बंद कर दी गई। तो एक बहुत बड़ा जो है पोछाल नज़र आ रहा है हुकूमत के अंदर, एक पैनिक नज़र आ रहा है। और जिस तरह से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी बार बार आके जो स्पीचेस कर रहे हैं वो सबके सामने है कि वो बार बार मतलब सब अच्छा है का राग आप रहे हैं और कहते हैं जी पुलिस चौको चौबंद है और पुलिस तैयार है। तो मजम्मत का एक पूरा रास्ता बांध लिया है हुकूमत ने कि अगर पीटीआई आएगी तो बंद बांधा जाएगा। बहरहाल जो ये कहा जा रहा था, जो कॉल्स के मुतालिक कहा जा रहा था कि 24 नवंबर की कॉल शायद मनसूख हो जाए, और जो बैरिस्टर गौहर हैं और जो सलमान अकरम राजा हैं वो रिसेंटली गुज़श्ता रोज़ जो है वो बानी पीटीआई से मिलने की भी उन्होंने कोशिश की, लेकिन वो मिल नहीं पाए क्योंकि मुलाकात उनकी स्केड्यूल ही नहीं थी, वरना वो शायद इसको एहतजाज को मनसूख करने की भी बात करते, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। और अब बहरहाल अली अमीन गंडापुर जो है वो अब तक, जो आपको वीडियो जब तक पहुँचेगी तब तक वो अटक पहुँच चुके हैं और पंजाब के अंदर दाखिल हो चुके हैं। अब इस्लामाबाद तो सील्ड है, रेंजर्स तैनात हैं, एक पूरी सिक्योरिटी फोर्सेस की नफरी वहाँ पर मौजूद है। और ऐसे में अगर इस्लामाबाद में पहुँचा जाता है तो ज़ाहिर सी बात है ये हुकूमत ने तो अपना एक स्टैंस दे दिया है कि जैसे ही इस्लामाबाद में पाँव रखा जाएगा और पीटीआई के कारकुनों को धर लिया जाएगा। और अब भी 600 से ज़ायद कारकुन जो है उनकी गिरफ्तारी, उनकी पकड़ दकड़ की इतलात आई हैं। तो ये बहुत एक कह लें कि क्रिटिकल सिचुएशन यहाँ पर है कि हुकूमत जो है वो फिर पूरी दौंस और दांदली का इस्तेमाल कर रही है। और ये देखिए, सितम तरीफ़ी देखिए कि वो कहते हैं कि जी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो सरकारी वसाइल यूज़ करती है। अगर वो यूज़ करते हैं तो वो गलत है, लेकिन जो हुकूमत है वो एहतजाज को रोकने के लिए अब तक 2 अरब से ज़ायद का जो है ना वो झोंक चुकी है इसमें, 2 अरब से ज़ायद रकम। और वो किसके जेब से गए हैं? वो आवाम की जेब से पैसे गए हैं, वो आपके और मेरे टैक्स के पैसे हैं जो इन्होंने झोंके हैं सिर्फ एहतजाज को रोकने के लिए। और पिछली दफ़ा जो 28 सितंबर को भी कॉल दी गई थी, उसमें भी पहले इस्लामाबाद में भी पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दी थी और फोकस इस्लामाबाद में रखा गया था। पंजाब के अंदर भी कॉल थी, लेकिन पंजाब के अंदर लोग नहीं निकले थे उस तरह से, लेकिन कंटेनर इस तरह से उन्होंने लगाए थे कि जैसे पता नहीं अब क्या धमाका हो जाना है, क्या हो जाना है। लोगों के लिए मुश्किलात क्रिएट कर रहे हैं, लोगों के लिए पैनिक जो है वो क्रिएट करना चाह रहे हैं। मोटरवेज बंद हैं, लोगों को मुश्किलात का सामना है सिर्फ इस वजह से कि पीटीआई वहाँ पे एहतजाज करने जा रही है। आप करने दें,
آپ کہتے ہیں جی کہ یہ احتجاج کریں گے، دھر لیے جائیں گے. آپ اسلام آباد کے اندر انہوں نے دھرنا دینا ہے، احتجاج کرنا ہے، آپ ان کو وہاں پہ کرنے دیں. اگر وہاں پہ کوئی اس طرح سے وہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں آپ دیکھ لیں، پھر کر لیں اس حساب سے سچویشن کو ڈیل. لیکن اگر آپ نے یہ پہلے سے طے کر لیا ہے کہ 1 اور 9 مئی کو اپنے پلانٹ کرنا ہے اور وہ آپ نے پھر پھنسانا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کو، تو وہ ایک الگ بات ہے. اب حکومت تو بہرحال مشکلات میں تو وہ بھی ہے، ایک چین سے بیٹھ جائے وہ نہیں ہو سکتا. اس کو پتہ ہے کہ اگر کچھ وہاں پہ مسئلہ کریٹ ہو گیا تو حکومت کے گلے بھی بات پڑے گی، کیونکہ 9 مئی کے حوالے سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ حکومت سے نالا نظر آتی ہے، کیونکہ ان سے کچھ ہو نہیں پا رہا. آپ کو یاد ہے کہ عطا ترڑ نے پی ٹی آئی پر پابندی کی بھی بات کی تھی کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جائے گی، لیکن وہ صرف ایک پریس کانفرنس کے بعد خاموشی تھی حکومتی حلقوں میں کہ اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی پی ٹی آئی کے پابندی کے حوالے سے. تو اب بہرحال یہ جو احتجاج ہے یہ پی ٹی آئی کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے یقینی طور پر، کیونکہ اگر یہاں پہ کچھ مطالبات منوا لیے جاتے ہیں تو پی ٹی آئی ذریعہ بات یہاں پہ سرخر ہوگی. اور جس طرح سے عارف علوی بھی نکل چکے ہیں، اور ایک مزے کی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر دراڑ تھی، ایک رفت تھی جو اب بھی ہے، اور بشرا بی بی بھی اب کمان سنبھال چکی ہیں پی ٹی آئی کی، اور انہوں نے جو حالیہ سعودی عرب کے حوالے سے بیان دیا وہ بھی کسی حد تک پی ٹی آئی کو ڈیمیج کیا ہے اس نے. لیکن اس کے باوجود وہ لیڈ کر رہی ہیں، اور اختلافات اس کی وجہ سے بھی بڑے ہیں. لیکن اس کے باوجود 24 نومبر کو نکلنا یہ ایک بڑی بات ہے، کیونکہ ایسا لگ رہا تھا کہ کینسل ہو جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ ہمیشہ کی طرح پھر ایک بار غائب ہوتے ہیں، اور غائب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پس پردہ بیک ڈور ان کے رابطے چل رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے. تو اس میں کیا ہوگا، کیا اس میں کوئی بریک تھرو مل سکتا ہے پی ٹی آئی کو؟ پی ٹی آئی کے کیسز، بانی پی ٹی آئی کے کیسز جو ختم ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے، کیا بانی پی ٹی آئی رہا ہو سکیں گے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. اور اگر عمران خان رہا ہو جاتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے پارٹی مضبوط ہوگی، اور زیادہ دیر تک ان کو رکھ بھی نہیں سکتے اندر جیل میں. یہ بھی حکومت کے لیے ایک پریشرائز والی سچویشن ہوگی کہ پریشر تو آ رہا ہے کہ آپ نے ایک لیڈر کو جو مقبول ہے، جو پاپولر ووٹ لے کر آیا ہے، اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، اور وہ حکومت کے لیے بھی ظاہر بات ہے مشکل ہوگی. لیکن بہرحال جو ہے اب کیا سچویشن بنتی ہے وہ تھوڑی دیر میں پتہ لگ جائے گی، اور کچھ گھنٹوں میں صورتحال واضح ہو جائے گی کہ اب جو علی امین گنڈا پور ہیں وہ پراپرلی احتجاج کی طرف بڑھتے رہتے ہیں، اسلام آباد پڑاؤ کرتے ہیں، کتنے دن وہاں رہتے ہیں، یا پھر ہمیشہ کی طرح وہ ببل ہوتا ہے یہ احتجاج اور وہ چھو منتر ہو جائے گا سارا کچھ. یہ بھی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. اور امپورٹنٹ بات جو میں آپ کو بتا رہا تھا وہ ایک یہ بھی تھی جو یہاں مس ہو گئی. بشرا بی بی نے اب تک عامر ڈوگر کو، زین قریشی کو اور ایک اور 2 لوگوں کو پارٹی سے نکال دیا ہے، اور اس کی وجہ تو یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ احتجاج میں شاید شامل نہیں ہوئے اور بندے لے کر نہیں نکلے. تو اب یہ بھی ایک پی ٹی آئی پر ایک گرے گا ایک نزلہ، اور پارٹی کے اندر مزید جو ہے وہ تقسیم گہری ہو سکتی ہے. زین قریشی کے بارے میں تو یہ بھی الزام لگ رہا تھا کہ جب 26 ترمیم ہوئی تھی تو وہ ایک چیمبرز میں بیٹھے ہوئے تھے نشست اسمبلی کے، اور ان کو اسٹینڈ بائی پہ رکھا گیا تھا کہ اگر بندے تھوڑ گئے تو ان کو لایا جائے گا، اور وہ غائب رہے. ان کا اس دوران فون بھی بند رہا. پی ٹی آئی نے کوئی پوچھ گچھ بھی کی، لیکن اس کے باوجود شاید بچاؤ ہو گیا تھا. لیکن اب پارٹی سے نکال دیا ہے تو اس کی بھی کوئی وجہ ہو سکتی ہے. اب بشرا بی بی نے اگر پارٹی سے نکالا ہے تو عمران خان کے کہنے پہ نکالا ہے یا ویسے نکال دیا ہے، یہ بھی ایک سوال ہے کہ اگر بشرا بی بی نے بغیر عمران خان کی مرضی سے نکالے ہیں بندے تو پھر تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ ڈیزاسٹر ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے لیے. اور آنے والے وقت میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے درمیان بھی رفٹ بڑھ سکتی ہے. یہ تو واضح ہو چکا ہے کہ جو پارٹی ہے وہ صرف عمران خان کے بل پر چل رہی ہے، اور عمران خان کے بغیر وہ پارٹی کچھ نہیں ہے. عمران خان باہر آئیں گے تو پارٹی اسٹرانگ ہوگی، عمران خان اندر ہے تو پارٹی کمزور ہے. لیکن اب جس طرح بھی ہے ایک قیادت لیڈ کر رہی ہے ٹوٹی پھوٹی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس جلسے کو، اس احتجاج کو کس طرح سے کامیاب بناتی ہے پی ٹی آئی، کیونکہ پشاور سے بہرحال خیبر پختونخوا سے لوگ نکلے ہیں. پنجاب کی طرح موٹیویٹڈ ہوتا ہے، یہ بھی سچویشن مزید کلیئر ہو جائے گی، کیونکہ کچھ قافلے تو نکلے ہیں پنجاب سے بھی. اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ قافلے مل کر کتنا ایک اسٹرانگ پیغام دیتے ہیں حکومت کو اور طاقتور حلقوں کو. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.